आज इतनी बात ही है। और इंशाल्लाह देखें, आप दुआ करें, कुछ ना कुछ जल्द हाल निकलेगा चीज़ों का। जी मौलाना साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा एक दूसरे के घर आना जाना वो किसी प्रोटोकॉल की पाबंद नहीं है, और मुझे नहीं अंदाज़ा था कि चौधरी शुजात साहब की जो सेहत की कमज़ोरी है वो इस कदर ज़्यादा है, वरना कल भी मैं उनको अपने घर आने की तकलीफ़ ना देता, मैं कल भी खुद ही उनके पास हाजिर होता। अब ज़ाहिर है जी के मुल्क हम सबका है, और जब मुल्क की किश्ती डूबती है तो हम सब डूबते हैं। इस हवाले से जिस फिक्रमंदी के साथ चौधरी साहिबान लाहौर से यहाँ तशरीफ़ लाए, और कल उन्होंने मेहरबानी की वहाँ घर पर तशरीफ़ लाए, तो ये इसी जज्बे के तहत है कि हम इस वक्त मुल्क को उस बुहरान से निकालें जो इस वक्त मुल्क के पूरे अर्थ में दरपेश है, और पूरे मुल्क के अंदर जो इज़्तिराब मौजूद है उस इज़्तिराब का मुजाहरा इस्लामाबाद की सरजमीन पर आज मुल्क के कोने कोने से आए हुए लाखों लोग कर रहे हैं। ज़ाहिर है कि ये पाकिस्तानी हैं, और किसी को ये हक हासिल नहीं है कि वो पाकिस्तानी एक शहरी के इज़्तिराब को दूर नहीं करेगा। जी मैं ख़ुद पाकिस्तानी हूँ, मेरा अगर एक इलेक्शन पर एतमाद नहीं है, और इलेक्शन कमीशन ख़ुद कहता है कि 95% नतज पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर के दस्तखत नहीं है जी, बाबा फार्म पर कोई दस्तखत नहीं हुए जी, तो इलेक्शन ख़ुद ब खुद नल एंड वॉइड हो जाता है जी। लेकिन उसके बावजूद कभी कहते हैं कमीशन बनाते हैं, कभी कहते हैं फला जगह जाते हैं। जो पार्लियामेंट्री कमीशन बना था, एक साल हो गया उसकी मीटिंग तय नहीं करते, आज हमें कह रहे हैं जी हम उसको फाल बना दें। तो इस एतबार से मसला इतना आसान नहीं है, इसको संजीदगी से लेना है। और आज चौधरी साहिबान से भी मैंने यही अर्ज़ किया कि जो हमारा मौक़िफ है इसको हम आपकी खिदमत में पेश करना चाहते हैं, आपसे रहनुमाई भी लेना चाहते हैं, सियासी उसूल और सियासी हवाले से जो मुल्क के अंदर हमारे मुतालबे के पीछे जो एक हकीकत है उसको मद्दनज़र रखते हुए आप हमारी रहनुमाई भी कर सकते हैं, और उसका फ़ायदा उठाकर हम मुल्क के आवाम को एक इत्मीनान भी दिला सकते हैं। तो कुछ खैर की बातें उन्होंने की हैं, कुछ गिले की बातें हमने की हैं, और इस तरीके से हम मुज़ाकरात पर हमारा मौक़िफ़ ये है कि हम मुज़ाकरात से इनकार नहीं करते, मुज़ाकरात बामानी होने चाहिए, और हमारे जो मुतालबात हैं उसके लिए भी मैंने यही अर्ज़ किया है चौधरी साहिबान से भी कि हमारे इन मुतालबात को संजीदगी से लिया जाए। और इमरान ख़ान जो है वो कोई भुट्टो साहब से बड़ा आदमी नहीं है, अगर भुट्टो साहब इस बात पर आमादा हुए कि उन्होंने हिज़्ब इख़्तिलाफ़ की मुतालबे को तस्लीम किया और दोबारा इलेक्शन के लिए वो आमादा हुए और मुज़ाकरात हुए, तो ये इतना बड़ा आदमी नहीं है कि वो हम पर मुसल्लत रहे और अपोजिशन के मुतालबात को अहमियत न दे सकें। अब हालात तो ये खिदमत बदल गए हैं, कहाँ 1977 और कहाँ आज हम बैठे हैं, बड़ा एक लंबा अरसा गुजर गया है, 45 साल गुजर गए हैं उसके। ताहम आज भी हम ये समझते हैं कि मामलात को बड़ी संजीदगी के साथ तय होना चाहिए जी, और हमारी जंग जो है और हमारा मुतालबा इसकी जो सिमत है वो हकूमत की जानिब है। हम कभी भी नहीं चाहेंगे कि हमारे इस्टेब्लिशमेंट जो है वो उसमें हम उसको घसीटें, या वो उसमें मुदाखलत करें, या वो उसमें जानबदार रहे। कल मुकम्मल गैर जानबदारी के साथ हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि वो आवाम के इस्तराब को दूर करने के लिए फौरन इस्तीफ़ा दे दें और नए इलेक्शन का ऐलान करते हैं। आज जो मुज़ाकरात हुए उसमें तो उन्होंने क्लियर किया कि इस्तीफे पर कोई बात नहीं होगी, रबर कमेटी ने क्लियर किया कि बात होगी तो इस्तीफे से ही आगाज़ होगा,
تو یہ دونوں اپنے ڈیڈ لاک ہے نا, ڈیڈ لاک ہے, نہیں مسئلے کا حل کے کیا ڈیڈ لاک موجود ہے, درمیانہ کوئی راستہ بھی ہے, یہ بھی کوشش کر رہے ہیں, ہم بھی کوشش کر رہے ہیں, نہیں کوئی درمیانہ راستہ واقعی ہے آپ کی نظر؟ دیکھیں نا, ڈیڈ لاک کے باوجود جو رابر کمیٹی اور جو حکومت کی کمیٹی تھی مذاکرات کی, اس میں انہوں نے یہ طے کیا کہ ہم بڑے آسان طریقے سے اس کو آگے بڑھائیں گے اور اپنی اپنی لیڈرشپ سے بات کریں گے اور کوئی راستہ نکالیں گے. راستے کے لیے تو کوشش ہو رہی ہے, درمیانے کا میں بار بار حضرات کی سوال کا جواب دے چکا ہوں کہ ہم نے ایک موقف جو جچا تلا موقف تمام پارٹیوں کے ساتھ مشاورت کے ساتھ طے کیا ہے, اس میں تو کوئی تبدیلی ممکن نہیں ہے. البتہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس میں تبدیلی لائیں تو پھر وہ پروپوزل لائیں, درمیانی راستے والے پروپوزل, اس پر ہم غور کریں کہ قابل قبول ہو سکتے ہیں. مولانا صاحب یہ فرمائیں کہ کل جو صاحبان آپ کے پاس آئے, ظاہر ہے ایک معاملہ ہے اور اسی کی بات ہو یار کسی کو پتہ ہے, پھر وہ تجاویز آپ کی لے کے یہ گئے, آج پھر انہوں نے بات کی جب اکرم درانی صاحب کے گھر آئے, ہم نے جو صاحب سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ابھی تو میں جن کے ساتھ آیا ہوں ان کو جا کے بتاؤں گا اور پھر اس کے بعد رات کو مولانا صاحب کو جواب دوں گا کہ وہ کیا کہتے ہیں. تو کوئی ایسی ہوپ والی کوئی پازیٹیو بات جو ہے وہ ادھر سے آئی ہے ان کے ذریعے؟ نہیں, ادھر سے انہوں نے ان کے حوالے ابھی کچھ نہیں کرنا, یہ خود جو ہیں پاکستان کے ایک منجھے ہوئے سیاسی لوگ ہیں اور ان کی اپنی ایک حیثیت ہے اور یہ اپنے جس دماغ سے سوچ سکتے ہیں, ہمارے لیے وہ بڑا ایک قابل احترام سورس ہے ہمارے پاس, تو ضروری نہیں ہے کہ ہم کسی کو فالو کر کے بات کریں, ہم آزادی کے ساتھ خود بھی ڈسکس کر رہے ہیں ان چیزوں کو کہ کیا شکل ہونی چاہیے. لہٰذا چودھری صاحبان کو آپ پی ٹی آئی کے لوگ نہ سمجھیں, یہ خود اپنے طور پر ایک سیاسی لوگ ہے, سیاسی خاندان ہے, پس منظر رکھتا ہے, تو ان کے ساتھ جو گفتگو ہماری ہوگی اس میں ہم کوشش کریں گے کہ ان کی بھی رہنمائی لیں اور کس طرح اس بحران سے ہم قوم کو نکال سکتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا جی. وزیر اعظم صاحب نے جو کمیٹی کو اختیار دی ہے اس میں آپ بھی ہیں, تو کیا کوئی درمیانی راستہ آپ کی طرف جانب سے بھی کوئی تجویز کیا گیا ہو جو وزراء ہیں ان کو؟ کوشش یہی ہو رہی ہے نا, تو اسی لیے دیکھیں اسی لیے ہم یہ کوشش کر رہے ہیں کہ جتنا جلدی ہو اتنا ہی بہتر ہے. اور آپ نے ماضی میں یہ کہا تھا کہ استعفیٰ مانگنا جو ہے وہ غیر آئینی ہے, آپ کے سٹیٹمنٹ چھپا ابھی آپ کا سٹانس کیا ہے؟ کوئی ایسی باتیں آپ نے کرنی ہوتی ہیں کہ جس سے تھوڑا وہ سیدھی کوئی کام اگر کسی سیدھی راستے پہ جلتا ہے تو آپ ادھر ادھر کرنا ہوتا ہے اس کو. چلیں جی, بسم اللہ, آپ زیادہ چھیڑ کھا دیں, ختم کرانی ہوتی ہے تو اس طرح کرتے ہیں. مولانا فضل الرحمان اور چودھری پرویز الہی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. مولانا رحمان کا کہنا ہے کہ قوم کو اس بحران سے نکالنا چاہتے ہیں.